सवाल ऐसे नहीं आता, 3 काम जो करेगा कभी इज्जत ना देखेगा, 3 काम जो करेगा कभी इज्जत ना देखेगा, 3 काम जो करेगा कभी इज्जत ना देखेगा, और 3 काम जो करेगा कभी जिल्लत ना देखेगा, 3 काम जो करेगा कभी जिल्लत ना देखेगा, 3 काम जो करेगा कभी जिल्लत ना देखेगा। जो झूठ बोलता है, जो जुल्म करता है, जो धोखा देता है, जो झूठ बोलती है, जो जुल्म करती है, जो धोखा देती है, इज्जत के ख्वाब देखने छोड़ दे। जिल्लत मुकद्दर है इस जहान में उस जहान। कौम हो, फर्द हो, औरत हो, मर्द हो, जुल्म है, झूठ है, धोखा है, रब्बे जुल जलाल की कसम, जिल्लत के सिवा कुछ ना मिलेगा। जो सच बोलता हो, जो अदल करता हो, जो दयानतदार हो, उसके लिए इज्जत मुकद्दर हो गई, हो गई, हो गई। सच एक फर्द में है, अदल एक फर्द में है, दयानत एक फर्द में है या एक कौम में है, इन्हें इज्जत देना यकीनी हो गया। मेरा अल्लाह इन्हें दे के रहेगा, चाहे वो अल्लाह को मानते हैं चाहे अल्लाह का इनकार करते हैं। आगे आखिरत का मसला अलग है। यहां कौम, फर्द, कबीला, कोई मजहब, पत्थर का पुजारी, आग का पुजारी, सच बोलता है, जुल्म नहीं करता, दयानतदार है, अल्लाह की कसम अल्लाह उसे इज्जत की जिंदगी देगा। रात का तहज्जुद गुजार, दिन का रोजेदार, कहीं जुल्म करता है, कहीं झूठ बोलता है, कहीं धोखा देता है, जिल्लत उसके माथे पे लिख दी जाएगी और मौत के बाद की जिल्लत भी साथ उठेगी। तो अल्लाह को राजी करो, कैसे? कबीरा गुनाहों से बचकर, उसके सामने सर झुका कर। दूसरा काम, अल्लाह के बंदों के साथ मामला करो। सारा मामला 2 हदीसों में बता देते, 2 हदीसों कि ये 2 काम कर लो, सारी दुनिया के महबूब बन जाओगे, तुम्हारे घर जन्नत बन जाएंगे, मियां बीवी में मोहब्बत कायम हो जाएगी, सास बहू में मोहब्बत हो जाएगी, बाप बेटे में मोहब्बत हो जाएगी, माँ बेटी में मोहब्बत हो जाएगी, भाई भाई में मोहब्बत हो जाएगी। 2 काम कर, इन 2 में सब कुछ छुपा हुआ है। मेरे नबी ने फरमाया, माज अला उम्बिउका बिमिलाक हादा कुल्ली। पूरी हदीस। माज बिन जबल ने कहा, या रसूल अल्लाह, कुछ जन्नत के जाने का रास्ता तो बताएं, जन्नत में जाने का रास्ता तो बताएं। अम्बिनी बिअमलिन युदखिलुनी अल जन्नह। साहब ने कहा, सअलत अन अम्रिन अज़ीम, बहुत बड़ी बात तूने पूछी है। तुक़ीमुस सलात अल मक्तूबा, तुअद्दिस सलात अल मफ़रूदा, व तसूम रमज़ान, व तहज्जुल बैत। माज, नमाज पढ़ना, रोजा रखना, ज़कात देना और हज करना। फिर आपने फरमाया, इंशीता अम्बातुका बिअब्वाबिल जन्नत। अब अगर तू चाहे तो कुछ और बताऊं, जन्नत के दरवाजे बताऊं? कभी बताएं का अस्सौम जुन्ना, रोजा जहन्नम और तेरे दरमियान बीच में रुकावट बन जाएगा। अस्सदक़तु तुत्फ़िउल ख़तिया, छुप छुप के अल्लाह के नाम पे देना तेरे गुनाहों को धो देगा, पाक कर देगा। वक़ियामुर रजुल फ़ी जौफ़िल लैल इब्तिग़ाअ वजहिल्लाह, और रात के अंधेरे में खड़े होकर अल्लाह से बातें करना। 2 नफली पढ़ लिया करो, किसी मर्द औरत का रात के अंधेरे में खड़े होकर। फिर आपने कहा, माज अला उम्बिउका बिरासिल अम्र व उमूदिही व ज़िरवति सिनामिही व बिमिलाकि हादा कुल्लिह। ए माज, मैं तुम्हें अब सारे दीन का खुलासा बताऊं, सारे दीन का सिरा बताऊं, सुतून बताऊं, एक रिवायत के मुताबिक सुतून बताऊं, आखिरी चीज बताऊं, आखिरी चीज बताऊं। कहा जी, माँ हुआ जी, तो मुझे देखना सारे भाई। तो आपने अपनी जबान निकाली और उसे यूं पकड़ा, माद कुफ़्फ़हादा, माद अपनी जबान पे काबू पा जा
یہ میری پوری شریعت ہے، یہ پورا دین ہے۔ یہ کس کو سمجھایا ہے؟ معاذ کو۔ کیسے سمجھایا؟ جیسے چھوٹے بچے کو سمجھاتے ہیں، ایکشن کر کے۔ صرف اتنا بھی تو کافی تھا، بھائی زبان کی احتیاط کیا کرو۔ ایسے سمجھایا جیسے چھوٹا بچہ۔ کیوں؟ کہ مشکل ترین کام ہے۔ 22 ویلر ٹرالے کو بریک لگانا آسان ہے، یہ 2 انچ کی زبان کو بریک لگاتے ہوئے سارے بریک فیل ہو جاتے ہیں۔ اور جتنا آج گھروں میں فساد ہے اس کے پیچھے یہ زبان ہے۔ اور یہ کون ہے جس کو معصوم بچے کی طرح سمجھایا ہے؟ معاذ بن جبل۔ اور معاذ بن جبل کون ہے؟ میرے نبی نے کہا قیامت کے دن میری امت کے علماء کا جھنڈا معاذ کے ہاتھ میں ہوگا۔ اور یہ کون ہے؟ میں پچھلے مئی میں گیا ہوں، یہ مئی جو گزرا ہے، اردن ہمارا اجتماع تھا تبلیغ کا، میں وہاں گیا۔ عمان میں آگے اربد گئے، اربد سے 18 کلومیٹر 20 کلومیٹر آگے حضرت معاذ کا مقبرہ ہے، باپ بیٹا دونوں وہاں دفن ہیں۔ حضرت عمر کے زمانے میں انتقال ہوا، جب میں اندر گیا تو اوپر لکھا ہوا تھا تاریخ وفات 18 ہجری، اور اب ہے 1435 ہجری۔ 1417 سال اس آدمی کو دنیا سے گئے ہوئے ہو چکے ہیں۔ جب میں مقبرے میں داخل ہوا، کمرے میں جس میں قبر تھی، سارے کمرے میں خوشبو۔ قبر پر 2-4 چادریں پڑی تھیں۔ مجھے خیال آیا کہ میرے خیال ہے یہ چادروں پہ خوشبو لگی ہوئی ہے، وہ خوشبو آ رہی۔ اس وقت میں فاتحہ پڑھ کے واپس چلا گیا، جا کے نماز پڑھی، مسجد قریب تھی، مغرب کی نماز پڑھ کے پھر دوبارہ آیا۔ پھر میں کھڑا ہو کے سوچ رہا ہوں یہ کیسی خوشبو ہے۔ تو ایک آدمی میرے پاس کھڑا تھا، میں وہ ایسے کر کے نا چادریں سونگنے کی، شاید یہ چادروں میں خوشبو لگی ہوئی ہے۔ ایک آدمی میرے پاس کہنے لگا جناب یہ خوشبو چادروں میں نہیں ہے، یہ اس قبر والے کی ہے خوشبو، یہ 24 گھنٹے آتی رہتی ہے، 24 گھنٹے۔ پھر میں نے فزیکلی ایک چادر کو سونگا، کسی ایک چادر میں کوئی خوشبو نہیں تھی۔ یہ وہ معاذ ہے جو 1417 سال ہو چکے ہیں مرے ہوئے، اور قبر مہک رہی ہے۔ میں سنی سنائی نہیں بتا رہا، آنکھوں دیکھا بتا رہا، خود گیا ہوں، خود یہ مئی جو گزرا ہے۔ ان کو ایسے بتا جو چھوٹے بچے کو، معاذ زبان پہ قابو رکھنا۔ اگر زبان پہ قابو آ گیا تو میاں بیوی کی لڑائی ختم۔ اگر یہ تو ہو نہیں سکتا کہ اونچ نیچ نہ ہو، کبھی خامن تیز ہوگا تو بیوی زبان پہ قابو پاتی، کبھی بیوی تیز ہوگی خامن زبان پہ قابو پاتی۔ اگر دونوں ہی سیکھ گئے تو ان کا گھر جنت بن جائے گا۔ کبھی ساس اکھڑے گی تو بہو چپ کر جائے، کبھی بہو اکھڑے گی تو ساس چپ کر جائے، کبھی باپ اکھڑے گا تو بیٹا چپ کر جائے، کبھی بیٹا اکھڑے گا تو باپ چپ کر جائے، دعویٰ نہ کرے کہ میں باپ ہوں میرے آگے بولتا ہے۔ انسان ہے، خطا ہوتی ہے۔ اگر آپ بھائی یہ پیچھے نیچے مستورات بھی ہیں، اپنی زبان پہ قابو پانا سیکھ لو۔ کسی کو دکھ دینے والا بول نہ بولے۔ المسلم من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ۔ آپ نے فرمایا مسلمان ہے ہی وہ جو ہاتھ اور زبان سے کسی کو دکھ نہ پہنچائے۔